अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका अपना मेहताब अली और आप देख रहे हैं और रेस्पॉन्सिबिलिटी यूट्यूब चैनल। और रेस्पॉन्सिबिलिटी यूट्यूब चैनल में मेहताब अली की तरफ से तमाम सामीन किराम को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि तमाम दोस्त ठीक होंगे, अपने घरों में अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने अहल वयाल के साथ, अपने बर्ड्स, प्लांट्स और फूलों पौधों के साथ। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो थोड़ा क्रिटिकल तरीके से पेश करूंगा, क्योंकि काफ़ी पॉइंट्स हैं जिन पे बात होगी और ये पॉइंट्स बहुत ज़्यादा इश्यूज़ होते हैं। ख़ासकर जब ब्रीडिंग टाइम स्टार्ट होता है तो ये जो है ना प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा पेश आती हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ बगैर बात को बढ़ाए, क्योंकि मेरा मकसद ही यही होता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक पे फोकस रखूं और एक्स्ट्रा कोई बात ना करूं। तो दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर पहुंच सके। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जो फ़ीमेल है उसने 14 एग्स ले किए हैं। 14 एग्स ले करने के बाद आज वो क्रुक पे बैठ चुकी है और मेल और मैं आपस में टाइम पास कर रहे हैं। फ़ीमेल केज के अंदर है। तो मैंने कहा क्यों ना दोस्तों के साथ, इवनिंग टाइम है तो क्यों ना दोस्तों के साथ कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर की जाए अबाउट तितर बर्ड, तितर के बारे में। तो दोस्तों, आजकल जो ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है, ब्रीडिंग सीज़न में जो दोस्तों के साथ प्रॉब्लम्स पेश आ रही हैं उन पे आज मैं फ़ोकस करूँगा। वो प्रॉब्लम्स जो हैं, अहम प्रॉब्लम्स हैं, वो जो हैं मतलब अक्सर 70-80% जो शौकीन हजरात हैं उनको पता होता है इन चीज़ों का। बाकी 30 से 40% लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता, उनके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, असल में हम लोगों के पास जब ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट होता है तो हम लोग क्या करते हैं, अपने जो केजेस हैं उनको वसी नहीं करते। केजेस को वसी करना लाजमी होता है, ख़ास तौर जब ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट हो। तो हम लोग जब ब्रीडिंग सीज़न स्टार्ट होती है तो दोस्त हमें कहते हैं जी हम लोगों के पास जो है ना तितर एग्स नहीं ले कर रहे, पेयर नहीं लग रहा है अपना, और भी काफ़ी मसाइल बता रहे होते हैं जी, फ़ीमेल को मेल मार रहा है, इसी तरह और भी जो है ना मसले मसाइल होते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहला जो है मैं आपको जो मशवरा दूंगा वो यही है कि जी आप अपने परिंदे को वो माहौल प्रोवाइड नहीं कर पाते जिसकी वजह से आपका परिंदा जो है वो ग्रो अप अच्छी नहीं कर पाता और मेल जो है फ़ीमेल के साथ किसी किस्म का वो। दोस्तों, आपने माहौल देना है। माहौल में क्या देना है, पहले भी मैं माहौल शेयर कर चुका हूँ, अभी एक मरतबा फिर मैं आप लोगों के साथ माहौल शेयर करूँगा। दोस्तों, माहौल में हमारे पास क्या होता है, हम गलतियाँ जो करते हैं वो गलतियाँ मैं आपके सामने पेश करूँगा। दोस्तों, गलतियाँ हमारे पास, मेजर गलती सबसे पहली जो है, बहुत ही मेजर गलती जो है वो हम ये करते हैं कि जी हमारे पास डबल केज में तितर होते हैं। नॉर्मल टाइम में हम लोग क्या करते हैं, कभी हमने तितरों का केज उठाया, हम खेतों में चले गए, चलो ठीक है भाई आज खेतों में गए, दूसरा दिन जब स्टार्ट हुआ यार आज खेतों में नहीं, आज चाचू के दुकान के बाहर वहाँ पे पार्क है, वहाँ पे तितरों को छोड़ेंगे। दूसरे दिन हमने वहाँ पे छोड़ा। 2-3 दिनों के बाद फिर हमारा मूड थोड़ा बिगड़ा भाई, फिर हमारा मूड जैसे ही बिगड़ा तो हमने जो है ना एक और सेटिंग बनाई जी, आज जो है ना हम अपने परिंदों को अपने घर के सहन में, इसी तरह की गलतियां होती हैं जी। फिर देखें ना, ये हम लोग मतलब कि एक जगह एक एनवायरनमेंट परिंदे को नहीं देते। तो दोस्तों, ये हमारी बहुत बड़ी गलती होती है। हमें कोशिश करना चाहिए हम अपने परिंदों को एक ही एनवायरनमेंट दें, सेम एनवायरनमेंट दें। अगर सेम एनवायरनमेंट हम देंगे तो हमारा जो परिंदा है वो उस एनवायरनमेंट को समझेगा और उस एनवायरनमेंट में घुल मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसी तरह देखें ना, इंसानी हैबिट भी यही है। आप अपने घर में जिस तरह रहेंगे, गुलहल्ला गुला ये वो कॉन्फिडेंट के साथ, उसी तरह आप अगर कहीं बाहर जाएंगे तो वो नहीं रह सकते। तो इसी तरह इनके पास, इनका भी यही हैबिट होती है, इनका भी यही तरीक़ाकार। ये देखें दोस्तों, मैंने कुछ सीड्स लगाई हुई थी गमले में, मेल जो है ना आके अपना एंजॉय कर रहे हैं। मैं इसको मना नहीं कर सकता, मैं क्योंकि इनके साथ प्यार करता हूँ तो मैं नहीं कहूँगा इसे भाई इसकी मर्ज़ी है, ये जो करे जो ना करे। इसने मेरी सीड्स का पूरा सत्यानाश कर दिया, मैं इसे कुछ नहीं कहूँगा। खैर, चलते हैं टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, ये प्रॉब्लम एनवायरनमेंट हम उन्हें सेम नहीं दे पाते। उसके बाद नंबर 2 पे जो हमारे पास सबसे बड़ा अहम इशू आता है, हम क्या करते हैं, इनको पूरी सीज़न एक छोटे से केज में रखा हुआ होता है और जो है ना शाम के टाइम पे हम उन्हें छोड़ते हैं
اور زیادہ سے زیادہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے چلو 10 گھنٹے بھی ہم نے چھوڑ دیا کوئی بات نہیں، ہم انہیں چھوڑتے ہیں۔ چھوڑنے کے بعد جو ہے نا شام کو پھر ہم نے جو ہے نا اسی کیج میں ڈال دیا، اور ہم کہہ رہے ہوتے ہیں جی تتر جو ہے نا پیر نہیں لگا رہا، تتر کراس نہیں کر رہا، میل فیمیل کے ساتھ کراس نہیں کر رہا۔ میرے بھائی آپ اس کو بڑا کیج تو دو، آپ اسے انوائرمنٹ تو دو، یہ چیز بھی انوائرمنٹ میں آ گئی۔ اس کے بعد نمبر 3 پہ جو بات آتی ہے وہ آتی ہے ایج۔ ایج جو ہوتی ہے کیا ہوتا ہے کہ کیا پتہ آپ کے فیمیل کی جو ایج ہو وہ کم ہو اور آپ کے میل کے آپ کی فیمیل کی ایج کم ہو اور آپ کے میل کی ایج زیادہ ہو، یا آپ کے میل کی ایج کم ہو اور آپ کی فیمیل کی ایج کا مطلب کہ ڈفرینس ہوتا ہے۔ آپ نے کوشش کرنا ہے ایک جتنا پیئر لینا ہے تاکہ وہ کل آگے چل کے جو ہے جو میٹنگ ٹائم ان کو کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں آئے۔ تو دوستو اکثر لوگ کہتے ہیں جی میرا جو میل ہے وہ فیمیل کے ساتھ لڑتا ہے، تو میل کا فیمیل کے ساتھ لڑنے کے 2 پوائنٹس ہوتے ہیں۔ ایک تو میل زیادہ گرم ہوا ہوتا ہے، دوسرے نمبر پہ میل ایج میں اس سے بڑا ہوتا ہے۔ یہ 2 پرابلمس ہوتی ہیں۔ اگر میل آپ کا ایج میں بڑا ہے تو دیکھیں نا فیمیل کے آپ نے ایج کا ویٹ کرنا ہوگا۔ اگر 8 مہینے کی فیمیل ہے اور 12 مہینے کا میل ہے تو آپ نے 4 مہینے بھائی سیدھی بات ہے ویٹ کرنا ہوگا، اس کے بعد ہی کراس لگے گا۔ اور میں نے بتایا کہ لڑنے کا جو دوسرا میں نے ایشو بتایا کہ جی میل زیادہ گرم ہوا وہ ہوتا ہے۔ ہم کیا کرتے ہیں اکثر اوقات بلاری کی وجہ سے نا تتروں کو ہم بادام پستے اخروٹ وغیرہ نا ایسی گرم غذائیں زیادہ میل کو کھلا رہے ہوتے ہیں، تو میل گرم ہو جاتا ہے، فیمیل گرم نہیں ہوتی، اس کے لیے آپ کو فیمیل کو گرم کرنا پڑتا ہے۔ اچھا اس کے بعد دوستو یہ چیزیں جو میں آج آپ کو بتا رہا ہوں یہ بہت زیادہ انفارمیٹیو چیزیں آپ لوگوں کے لیے اور ہم لوگوں کے لیے ان چیزوں کے لیے۔ تو دوستو کچھ لوگ کہتے ہیں جی ہمارے تتر انڈے تو دیتے ہیں لیکن 2-3 ایگز دیتے ہیں پھر ہفتہ رک جاتے ہیں۔ دوستو آپ کے جو فیمیل ہوتی ہے یا میل ہوتے ہیں ان میں فرٹیلیٹی کی کمی ہے۔ دوستو آپ نے زیادہ سے زیادہ پالک کھلانا ہے، زیادہ سے زیادہ لوسن کھلانا ہے، زیادہ سے زیادہ مٹر کھلانا ہے۔ دوستو جتنا آپ ان کو غذا دیں گے، جتنی آپ ان کی کیئر کریں گے اتنا ہی آپ کو اچھی پروگریس دیں گے۔ دوستو ابھی جو میری فیمیل ایگز پہ بیٹھی ہوئی الحمدللہ فیمیل نے 14 ایگز لے کی ہیں۔ 14 ایگز لے کرنے کے بعد میں نے خود فیمیل کو روکا ہے کہ جی اللہ کا نام لو اور جو ہے نا مہربانی کر کے آپ جا کے ایگز پہ بیٹھیں، زیادہ انڈوں کی مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو دوستو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انڈے خراب بھی ہوتے ہیں، زیادہ ایگز ہوتے ہیں نا تو فیمیل اپنے نیچے جو ایگز دے پائے گی وہی ایگز بچے کرے گی، جو ہوا لگ جاتا ہے تو پھر میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا زندگی موت میرے اللہ کے ہاتھ میں، تو زندگی موت کا کوئی بھی آپ اور ہم آئیڈیا نہیں لگا سکتے۔ تو دوستو ان چیزوں کا آپ نے اور ہم نے خیال رکھنا ہوتا ہے۔ دوستو میری کوشش ایک مرتبہ پھر میں آپ کو بتا دوں، میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں اپنے فرینڈس کے ساتھ پوائنٹ پہنچاؤں۔ میرا کوئی اور زیادہ مقصد نہیں ہوتا ہے میں یوٹیوب پہ آ کے اپنی گھر کی باتیں سنانا شروع کر دوں یا میں اپنی لائف بتانا شروع کر دوں۔ یار میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ لوگوں تک انفارمیٹیو ویڈیوز پہنچاؤں، اس لیے میں تھوڑا جلدی میں بھی بات کرتا ہوں۔ اگر کسی دوست کو پرابلم ہے تو میں سوری کروں گا۔ اور اگر دوستو بریڈنگ ٹپس کے بارے میں جو ہے بریڈنگ سیزن کے ان ایشوز کے بارے میں اگر آپ کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں کمنٹ میں آپ کو ضرور رپلائی دوں گا۔ اور ایسی اچھی ویڈیوز کو اور زیادہ دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس بذریعہ نوٹیفیکیشن ضرور پہنچ سکے۔ تو دوستو اگلی ویڈیو تک مہتاب علی کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ دوستو خدا حافظ، اللہ نگہبان، فی امان اللہ، پاکستان زندہ باد۔